बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बात करते हैं मलिक रियाज की वीडियो की। बड़ी दिलचस्प वीडियो सामने आई है। यहाँ पाकिस्तान में आप सुनते हैं प्रॉपर्टी जब्त कर लो, ये कर लो, वो कर लो, फलां हो जाएगा, फिर अलकादिर ट्रस्ट में ये गवाह नहीं बने, क्यों इमरान खान के खिलाफ गवाही नहीं दी। फिर मलिक रियाज खुद कहते हैं, कई दफ़ा उन्होंने इस पर एक्स पर पोस्ट कर दिया कि जी मुझ पर दबाव है, मैं दबाव कबूल नहीं करूँगा, कुछ भी हो जाए। बहरहाल अब हुआ ये है कि दुबई से वीडियो सामने आई है, बड़ी दिलचस्प वीडियो है ये, और उसमें कोई सोशल मीडिया के स्टार्स के अलावा बड़े बड़े बिजनेस टाइकून्स भी नजर आ रहे हैं। और इस वीडियो को आमिर मतीन साहब, सीनियर साफ़ी हैं, प्रोग्राम भी करते हैं, उन्होंने शेयर भी किया है और कहते हैं बड़ा सुनते हैं आप मलिक रियाज के मुतालिक, रोज नून लीग वाले बताते हैं कि वो अलकादिर ट्रस्ट में कितना बड़ा मुलजिम है। इस वीडियो को गौर से देखें, ये अमारात में बहरिया का फीता काटने वाला फंक्शन है, इसमें नून लीग के काफी चेहरे नजर आएंगे। इसको एक स्पीकर का बेटा चलाता है, जरा पहचानिए। पीपल्स पार्टी वाले भी हैं, इनका दफ्तर इसी बिल्डिंग में है जहां डिप्टी वज़ीर आज़म भी कारोबार चलाता है। सब कारोबार क्रिप्टो में हो रहा है, माल बाहर लेकर जाने वाले जा चुके, अब किसका हिसाब ले रहे हैं। पार्टी तो भी शुरू हुई है और ये बीटी प्रॉपर्टीज के नाम से वहां पर बिजनेस हो रहा है, यानी वही बिल्डिंग्स हैं, कारोबार भी इकट्ठे, सब कुछ इकट्ठे, यहां ड्रामेबाजी, कमाल है ना जी, ये सब हो रहा है। सीनियर साफी जुनैद सलीम साहब कहते हैं कि जी फॉर्म 47 के धागे से लटके हुए हैं राना सनाउल्लाह। अब पहले तो बड़ी इन्होंने गैरत का मुजाहरा किया कि जी ज़मीर नहीं मानता फॉर्म 47 पर मैं एमएनए बन जाऊं, लोगों ने रिजेक्ट कर दिया है तो मैंने नहीं एमएनए बनना, वरना साद रफ़ी की तरह इनको भी ऑफ़र थी और बहुत से लोग हैं जिनको ऑफ़र थी नून लीग में, लेकिन उन्होंने इनकार किया, यानी 3-4 तो कम से कम ऐसे लोग हैं। तो इसी तरह गालिबन वज़ीराबाद की साइड से भी कुछ थे, उन्होंने भी इनकार किया कि नहीं ये बड़ी बेइज्जती है इलाके के लोगों को, क्या मुंह दिखाऊंगा, इतने हज़ार की लीड से आप हारे हो, सबको पता लग जाता है, और उसके बाद आकर बैठ जाएं। तो जिन्होंने ख़ानदानी तौर पर किसी को मुंह दिखाना हो वो ज़रा करते हैं रजिस्ट, चंद ही लोग ऐसे होते हैं, वरना आपने देख लिया शहबाज शरीफ साहब, नवाज़ शरीफ, हमजा शहबाज, मरीम नवाज साहिबा, ये किस तरह से फॉर्म 47 के ज़रिए बने हैं। अच्छा, अब आप ये देखें, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा फॉर्म 47 पर मैंने नहीं बनना है, मैंने लेकिन सेनेटर बन जाना है बिला मुकाबला, वो बन गए। और उसके बाद साथ ही खुशी में उन्होंने ये भी कह दिया जी तहरीक इंसाफ की सियासत तो खत्म हो चुकी है, जबकि जुनैद सलीम साहब कहते हैं असल में नून लीग की सियासत खत्म हो गई है, और इसका अंदाजा है शरीफ खानदान को, इसका बखूबी अंदाजा है, इसलिए वो कहते हैं जी इमरान खान माइनस चाहिए वरना हम कहीं के नहीं रहे। इसके अलावा उन्होंने बताया है कि खदीजा शाह के खिलाफ गवाह को यह तक नहीं पता था कि खदीजा शाह रहती कहाँ है, उनका घर कहाँ है, और उनको बता दिया कि जी 5 साल की सज़ा दे दी है और गाड़ी जलाने के जुर्म में। गवाह जो है वो शायद उसका तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रहा, और उसने कहा कि 9 मई से बहुत पहले खदीजा शाह ने मुझे घर बुलाया, वहाँ जाकर बताया कि हमने इस तरह 9 मई को करना है, यानी गाड़ी जलाने का प्लान वहीं घर बुलाकर सारा तैयार हुआ। लेकिन उस गवाह को जब पूछा गया खदीजा शाह का घर कहाँ है, उसको कहता है ये नहीं मुझे पता, यानी खदीजा शाह ने घर बुलाया, सारा प्लान तैयार हुआ, लेकिन उसको ये नहीं पता कि घर कहाँ है। आप अंदाज़ा लगाइए, इस तरह लोगों को सजाएं दी गई हैं थोक के हिसाब से, 10-10 साल, 5-5 साल, अब ये सब कुछ हो रहा है। लेकिन यही बात जुनैद सलीम ने की है, दीगर लोग इसको रिपोर्ट कर रहे हैं। चीफ जस्टिस साहब के हवाले से जनाब मरीम नवाज़ खान और इनके साथ वीलॉग में नौजवान साफ़ी, ये दोनों बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बड़ी ऑथेंटिक रिपोर्टिंग करते हैं और बड़े ज़बरदस्त तरीके से वसीम मलिक भी और मरीम नवाज़ खान, ये दोनों नौजवान साफ़ी हैं, इनका वीलॉग देखने वाला होता है तो ज़रूर आप इसको देखें। कोर्ट रिपोर्टिंग के हवाले से बहुत उम्दा और ऑथेंटिक, और मैं समझता हूँ कि आज के माहौल में बहुत बड़ी बात है कि इस तरह बात कह देना, तो दिलेर हैं ये दोनों नौजवान रिपोर्टर्स। अच्छा, अब इन्होंने वीलॉग में जो जिक्र किया है, मरीम नवाज़ खान ने इसको शेयर भी किया है अपने ट्विटर एक्स पोस्ट पे। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास की अंदरूनी कहानी। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के गुज़श्ता इजलास में जजेस के खिलाफ 24 में से 19 शिकायत निपटा दी गई। आप जानते हैं सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का काम है कि जजेस के खिलाफ शिकायत आए उसको निकालना है जज को, तो यही फोरम है। अब वहाँ शिकायतें आई, 24 में से 19 शिकायत निपटा दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खत लिखने वाले जजेस की शिकायत बेबुनियाद करार देकर 3 जजेस के खिलाफ केसेस खारिज कर दिए गए। वो जजेस जिन्होंने खत लिखा था मुदाखलत हो रही है, घर वालों को उठाया जा रहा है, कैमरे लगे हुए हैं, और उनके खिलाफ उल्टा शिकायत आ गई, लेकिन उसका हुआ कुछ नहीं। वो सब ड्रामेबाजी, काजी फैसल ने खुद हुकूमत को बुलाकर, जिनकी तरफ से धमकाया जा रहा था, सारा कुछ हो रहा था, उनको बुलाकर कहा जी कमीशन बना दें। उन्होंने कमीशन बनाने की कोशिश की, वो जज साहब ने इज्जत बचाई, वो उसमें से निकल गए, लेकिन आज तक कुछ नहीं हुआ कि जजेस के हवाले से मुदाखलत। हाँ, उसके बाद 26वीं यानी तरमीम आ गई और जजेस की ऐसी भर्ती हो गई, अब 27वीं तरमीम है कि इनको ट्रांसफ़र ही कर दो, जो आइन के साथ
قانون ضمیر کے ساتھ انصاف کے ساتھ کھڑے ہونے والے ججز ہیں، ان کو تو نکالو۔ تو ان 6 میں سے 3 ججز کے خلاف کیسز خارج کر دیے گئے، لیکن حیران کن طور پر جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس طارق جہانگیری کے خلاف 6 شکایات بے بنیاد قرار پانے کے باوجود بھی چیف جسٹس یحییٰ خان کے حکم پر التوا میں ڈال دی گئیں۔ ممبران نے وجہ پوچھی تو چیف جسٹس نے کہہ دیا ابھی ان شکایات کو سننا نہیں چاہتا، یعنی بے بنیاد تھی لیکن التوا میں ڈال دی، فارغ نہیں کی۔ تو یہ عجیب و غریب قصہ چل رہا ہے۔ اچھا جی، یہ بڑی اہم خبر ہے، یہ تلوار لٹک رہی ہے لیکن ہر دفعہ بچ بھی رہے ہیں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب۔ شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس میں عدم پیشی پر علی امین گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ جوڈیشل مجسٹریٹ مبشر حسن چشتی نے علی امین گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری جاری کیا۔ اب یہ وزیر اعلیٰ ہیں اور ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو رہے ہیں۔ علی امین گنڈا پور کے شراب اور اسلحہ برآمدگی کیس میں وارنٹ گرفتاری معطل کرنے کی استدعا مسترد ہو گئی۔ وارنٹ جاری ہونے کے بعد ان کے وکیل راجہ ظہور الحسن عدالت میں پیش۔ سر آپ نے وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے، وکیل راجہ ظہور الحسن، تو اس پر کہا آپ ملزم پیش کریں، میں وارنٹ کینسل کر دوں گا۔ جسٹس مبشر حسن چشتی، لیں جی اب وزیر اعلیٰ یا تو پیش ہوں علی امین گنڈا پور صاحب، نہیں تو پھر گرفتاری کے احکامات کہہ دیے گئے ہیں۔ دوسری طرف خیبر پختونخوا کے ہی اسپیکر اسمبلی بابر سلیم سواتی نے صوبے میں جاری فوجی آپریشن کی تصدیق کر دی ہے، اور دوسری جانب حکومت کہتی ہے، ان کے ترجمان کہتے ہیں کہ جی ٹارگیٹڈ کارروائی ہے، آپریشن نہیں ہے۔ جبکہ یہ سنیے اسپیکر صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ ابھی ہم زلزلے آئے، سیلاب آیا، ٹھیک ہے، فوجی آپریشن شروع ہو گئے، لوگ ڈسٹرب ہو گئے، ٹھیک ہے، جس کا ہم کہہ رہے ہیں کہ نہ ہو۔ یہ تو ان کے الفاظ نہیں، فوجی آپریشن ہو گئے۔ بہرحال یہ مختلف لوگ مختلف باتیں کر رہے ہیں۔ اب یہ آخر میں عمران خان کے خلاف ہتک عزت کا کیس، یہ معاملہ بھی سن لیجئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو طلب کیا گیا ہے عدالت کی طرف سے۔ سیشن عدالت نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف 10 ارب روپے ہتک عزت کے دعوے کا کیس کیا۔ اس میں شہباز شریف کو ویڈیو لنک پر جرح کے لیے 12 ستمبر کو طلب کر لیا گیا ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج یلماز غنی نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف 10 ارب روپے ہتک عزت کے دعوے کے کیس کی سماعت کی۔ عمران خان کے وکیل کی غیر موجودگی کے باعث کیس میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ ایڈیشنل سیشن جج یلماز غنی نے کہا کہ آئندہ سماعت پر فریقین وکلاء 10 بجے عدالت میں پیش ہوں۔ شہباز شریف نے بانی پی ٹی اے کے خلاف 10 ارب روپے ہرجانے کا دعویٰ کر رکھا ہے اور کہا ہوا ہے کہ جی پاناما لیکس کے معاملے پر بانی پی ٹی آئی نے جھوٹا الزام لگایا، الزام سے شہرت متاثر ہوئی، عدالت 10 ارب روپے ہرجانہ ادا کرنے کا حکم دے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو ویڈیو لنک پر جرح کے لیے 12 ستمبر کو طلب کیا گیا ہے۔ اچھا، پچھلی دفعہ بھی جب جرح ہوئی تھی تو بڑے دلچسپ سوال ہوئے تھے عمران خان کے وکیل کی طرف سے، وہ شہباز شریف کے جو جواب تھے وہ ذرا حیران کن تھے کہ جی کیا آپ کو ڈائریکٹ انہوں نے کہا یا آپ نے ٹی وی پہ دیکھا، کیا ہوا؟ تو وہ کچھ عجیب و غریب اس میں جوابات تھے، وہ بھی دلچسپ چیز تھی۔ بہرحال جی اب یہ جو فارم 47 والا معاملہ ہے نا، اب اس پر رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی اب لوگ کہہ رہے ہیں، صحافی بھی کہہ رہے ہیں کہ اچھا آپ کہتے تھے بڑے جی میں نہیں آتا فارم 47 پہ، اپنی محفلوں میں بھی اس طرح کا ذکر کرتے تھے، بڑی عزت کمانے کی بات کرتے تھے، اب کیا ہوا ہے؟ پہلے آپ مشیر بن گئے، کابینہ کا حصہ بن گئے، اب آپ نے سینیٹرشپ بھی لے لی ہے اس جعلی سارے نظام میں، اور پہلے تو بڑا کہتے تھے فارم 47 نہیں۔ تو یہ فارم 47 پر ساری حکومت ہی لٹکی پڑی ہے، ویسے تو کہتے ہیں فارم 47 کی شلوار لٹکائی ہوئی ہے، پہنائی ہوئی ہے ان کو لاسٹک کے بغیر، تو وہ پکڑ کے رکھی ہوئی ہے انہوں نے۔ تو ذرا یہ کچھ آئیں بائیں شائع کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ تو گرجا نہیں ہے، تو لہٰذا ادھر ہی ایک ہاتھ مسلسل ہے تو یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ تو اب اس میں رانا ثناء اللہ بھی شامل ہو گئے ہیں۔ تو یہ بڑی عزت اور جو احترام کی بات کچھ حلقے کرتے تھے صحافیوں میں رانا ثناء اللہ صاحب کے، اب وہ اس لحاظ سے وہ بھی کہیں گے جی آپ بھی اسی سسٹم کا حصہ ہیں جو جعلی سسٹم ہے، سب کو جس کا پتہ ہے، آپ کے اپنے لوگوں کو بھی پتہ ہے، اب آپ بھی اس میں شامل ہیں، تو کیا فرق رہ گیا؟ اللہ حافظ۔